अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहनों के भड़काने पर मैंने बीवी को तलाक देकर घर से निकाल दिया। अम्मा ने मेरी बीवी के जहेज का सामान बहन को दे दिया और उसका जेवर बेचकर धूमधाम से शादी कर दी। बहन की रुखसती के वक्त एक भकारन वहां आई और बोली, मेरी बद्दुआ है, तेरा घर बसने न देगी, तूने मेरा घर उजाड़ा। मैंने हैरत से भकारन को देखा, वो मेरी बीवी थी। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं उससे माफी मांगने उसके पीछे गया, मगर ये देखकर मेरी जान निकल गई कि मैं उस औरत के पीछे भाग रहा था। वो इतनी स्पीड से भाग रही थी कि मैं हैरान था। ऐसा नहीं था कि मैं उसे जानता नहीं था, लेकिन अगर मैं उसके पीछे जाता और कोई मुझे देख लेता तो मेरा ये रवैया सवालिया निशान बन जाता। लेकिन फिर भी मैं उसके पीछे गया और अचानक से वो चादर खींच डाली जो उसमें ओढ़ रखी थी। मेरा मकसद चादर खींचना नहीं, मैं सिर्फ उसका हाथ पकड़ना चाहता था, लेकिन चादर मेरे हाथ में आ गई। जब उसकी तरफ देखा तो कदमों के नीचे से जमीन निकल गई। मैं जमीन पर गिर गया, सजदे में गिर गया। मैंने कहा, मुझे माफ कर दो, लेकिन उसने कहा, अब मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। मेरा नाम ज़ुबैर है। मेरे बाबा जब इस दुनिया से रुखसत हुए तो माँ की आंखों में खामोशी का एक ना खत्म होने वाला साया उतर आया। 3 बहनें जिनकी जिम्मेदारी मेरे कंधों पे आ गई थी। मैंने पढ़ाई छोड़कर काम शुरू किया। सुबह सवेरे घर से निकलता, शाम को थका हारा वापस आता, मगर दिल में एक सुकून होता कि मेरी मेहनत से माँ की परेशानी की लकीरें कुछ कम हो गई हैं। मेरी बहनों की तालीम का सिलसिला जारी रहा। छोटी बहन की तबीयत अक्सर खराब रहती थी। उसके इलाज के लिए मैंने रात की ड्यूटी भी लेना शुरू की। घर में कभी किसी चीज की कमी ना होने दी। मैंने हर ख्वाहिश का गला घोंटा अपनी बहनों के ख्वाबों को हकीकत में बदलने के लिए। दिन रात एक कर दिए। जब मेरी उम्र शादी की हो चुकी थी तो माँ ने कहा कि अब तुम्हें एक सहारा चाहिए, एक जीवन साथी जो तुम्हारी थकन भरे दिनों के बाद तुम्हें मुस्कुराने की वजह दे। मैंने कभी किसी लड़की को दिल से नहीं चाहा था, मगर एक लड़की जो मेरे साथ ही एक दफ्तर में काम करती थी, सारा नाम था उसका, खामोश तबा ज़हीन और हर वक्त अपने काम में मगन रहने वाली, मैंने कभी उससे फालतू बात नहीं की थी। लेकिन दिल के किसी कोने में एक एहसास ज़रूर जागा था। उसके लिए जब माँ ने शादी की बात छेड़ी तो मेरे ज़हन में उसी का ख़्याल आया। एक दिन मैंने हिम्मत की और सारा से कहा कि मैं तुम्हारे घर रिश्ता भेजना चाहता हूँ। तो वो कुछ लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, अगर आपने मेरे घर रिश्ता भेजा तो सब यही समझेंगे कि हम दोनों मोहब्बत करते हैं और ये शादी मोहब्बत की बुनियाद पर हो रही है। मैंने कहा, लोग तो वैसे भी बातें करते हैं, मेरे दिल में तुम्हारे लिए इज्जत है, तुम अच्छी लगती हो और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। उसकी आंखों में एक शर्मीली सी चमक आई, शायद ये उसकी खामोश हाँ थी। कुछ दिन बाद मैंने अपनी माँ को सारा के बारे में बताया और माँ को उसका शराफत भरा अंदाज भी भा गया। हमने उसके घर रिश्ता भेजा और हैरत अंगेज तौर पर फौरी हाँ हो गई। शायद सारा ने पहले ही अपने माँ बाप से बात कर ली थी। शादी सादगी से हुई। सारा मेरी जिंदगी में बीवी बनकर आ गई। मेरी माँ ने उसका इस्तकबाल खोले दिल से किया। मेरी बहनों ने भी उसे हाथों हाथ लिया। इब्तदा में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। सारा घर के कामों में माँ का हाथ बटाती, बहनों के साथ हंसी खुशी रहती। मुझे लगता था कि मैं खुश नसीब हूँ जिसे एक समझदार और मोहब्बत करने वाली बीवी मिली है। लेकिन चंद हफ्तों के बाद मंजर बदलने लगा। मेरी बहनें अक्सर आकर शिकायत करती कि सारा उन्हें हुक्म देती है कि ये करो वो करो। एक दिन छोटी बहन ने कहा कि भाई, उसने हमें डांट दिया क्योंकि हमने ओवन का इस्तेमाल कर लिया था जो वो अपने साथ लाई थी। मैंने उस वक्त कुछ नहीं कहा, सिर्फ इतना कहा कि हो सकता है वो किसी बात पर परेशान हो, अभी नई नई आई है, वक्त लगता है एडजस्ट करने में। मैं नहीं चाहता था कि घर का माहौल खराब हो, इसलिए ना बहनों के सामने बीवी की तरफदारी की, ना बीवी के सामने बहनों की शिकायत की। मगर ये रवैया वक्ती साबित हुआ क्योंकि शिकायतें बढ़ती गई। माँ के सामने भी बहनें सारा की बातों का जिक्र करती, कहती ये हमें अपने सामान के ताने देती है कि हमारे पास ये है वो है। सारा के माँ बाप ने वाकई उसके लिए
बहुत सा सामान दिया था, सुनहरी जेवरात, कीमती कपड़े, नए बर्तनों के सेट और दीगर कई चीजें जो उसके जहेज का हिस्सा थी। मेरी बहनों का कहना था कि हमने तो अपने कपड़ों में सालों से नए रंग नहीं देखे और ये रोज नया जोड़ा पहनती है। बातें बढ़ती गईं। एक दिन माँ ने मुझे बुलाया और कहा, बेटा, मैंने तुम्हारी खुशी के लिए ये रिश्ता मंजूर किया था, मगर अब लगता है कि घर में सुकून खत्म होता जा रहा है। तुम खुद देखो, तुम्हारी बहनें खुश नहीं हैं। तुम्हारी बीवी अलग कमरे में बैठकर सारा दिन फोन पर मसरूफ रहती है। जब हम कुछ कहते हैं तो कहती है कि तुम लोग दकियानूसी हो, तुम्हें कुछ नहीं आता। उस दिन मुझे पहली बार एहसास हुआ कि शायद मैंने बीवी की बात ना सुनकर गलती की। मैंने सारा से बात करने की कोशिश की, लेकिन वो रो पड़ी। कहने लगी, मैंने कभी किसी को नीचा नहीं दिखाया, मैं तो सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो चीज मेरे साथ आई है उसका ख्याल रखा जाए। अगर मैं किसी को मना करती हूँ तो उसमें मेरी नीयत खराब नहीं होती, मगर यहाँ हर बात को गलत अंदाज में लिया जाता है। उसकी बातों में सच्चाई थी, क्योंकि मैं जानता था कि सारा मामूली सोच रखने वाली लड़की नहीं थी। लेकिन माहौल ऐसा बन चुका था कि ना मैं बहनों को समझा सकता था ना सारा को। मैंने एक बार सबको इकट्ठा करके बिठाया और कहा, ये घर हम सबका है। अगर हम एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर सकते तो ये छत हमारे सरों पर कायम नहीं रह सकती। मैं चाहता हूं कि हम सब एक दूसरे की बात को सुने, समझें और माने। कुछ दिन सुकून रहा, लेकिन फिर कोई ना कोई नई बात उठ खड़ी होती। एक दिन बहनों ने कहा, सारा ने बावर्ची खाने में हमें टोक दिया कि हमने उसकी चाय की पत्ती इस्तेमाल की है। मैंने सारा से पूछा तो वो कहने लगी कि भाई, जब सब कुछ मिलजुल कर है तो हर चीज का ख्याल रखना भी सबका फर्ज है। वो चीजें जो मैं अपने खर्च से लाई हूं, अगर कोई कुछ इस्तेमाल करे तो बता तो दे। मैं खामोश हो गया क्योंकि उसकी बात गलत नहीं थी, लेकिन बहनों का रवैया उससे बदगुमान होता जा रहा था। माँ भी अब ज्यादा बात नहीं करती थी, अक्सर खामोश रहती। कभी कभी मुझे लगता कि मैं दो किनारों के दरमियान एक कश्ती हूँ जो हर वक्त डोल रही है। मैं चाहता था कि सब कुछ ठीक हो जाए, लेकिन शायद ये मुमकिन नहीं था। वक्त के साथ साथ मेरे अंदर भी उलझने बढ़ने लगी। सारा की मोहब्बत में सच्चाई थी, लेकिन उसका अंदाज कभी कभार सख्त हो जाता था। बहनें जज्बाती थीं, हर बात को दिल पर ले लेती। मैं दिन रात काम में मसरूफ रहता ताकि घर के झगड़ों से खुद को दूर रख सकूं, मगर जहन में एक बेचैनी चलती रहती थी कि अगर ये सिलसिला रहा तो घर का सुकून खत्म हो जाएगा। मैं एक खामोश तमाशाई बन चुका था जिसकी आवाज सुनने वाला कोई नहीं था। जब मैंने सारा से जरा सख्ती से बात की तो मेरे दिल में कई दिनों का जमा गुस्सा था जो एक ही लम्हे में जुबान पर आ गया। मैंने कहा, तुम्हें यह बात माननी होगी कि तुम इस घर में बहू हो और बहुओं को थोड़ा तरीके से रहना होता है। मेरे साथ आई हो, लेकिन ये घर मेरी माँ का है। ये घर मेरे बाबा ने अपने हाथों से बनाया था। मेरे बचपन की सांसें यहाँ बसी हैं। मेरी बहनें यहाँ पली बड़ी हैं। तुम उनके साथ झगड़ा मत किया करो। तुम उनसे उम्र में भी बड़ी हो। तुम्हें ज्यादा समझदारी से काम लेना चाहिए। मेरी बात सुनकर सारा जैसे हैरत में पड़ गई। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक आई जो तकलीफ से भरी हुई थी। वो बोली, मैं कब झगड़ा करती हूँ? हमेशा तो वही लोग कोई ना कोई बात निकालते हैं। जो मैं ना भी करूं तब भी इल्जाम मेरे सर आता है। तुमने कभी मेरी बात सुनी है? कभी मुझसे पूछा है कि मैं क्या चाहती हूँ? मैंने तो कभी तुमसे शिकायत तक नहीं की, मगर फिर भी इल्जामों की बारिश मुझ पर ही होती है। मैं खामोश हो गया, लेकिन दिल के अंदर एक अजीब सी बेचैनी उतर गई। हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे थे। अब तो बात सिर्फ शिकायतों तक महदूद न थी, बल्कि लड़ाई झगड़ों में बदलने लगी थी। मैं जब घर आता तो घर का माहौल जैसे बारूद से भरा हुआ होता। माँ के चेहरे पर गुस्सा, बहनों के लहजे में शिकायतें और सारा के चेहरे पर मायूसी। एक दिन मेरी छोटी बहन रो रो कर मेरे पास आई और कहने लगी, भाभी का किसी और के साथ चक्कर चल रहा है। तुम देख नहीं रहे? वो सारा दिन फोन पर बातें करती है, किसी से मिलने भी जाती है और ऊपर से हमें तेवर दिखाती है। हम अगर कुछ कहें तो बदतमीजी से जवाब देती है। हमने तो उसे कुछ कहा भी नहीं, लेकिन वो हमें जीने नहीं देती। मेरे दिल में आग भड़क उठी। शायद उस लम्हे मेरे अंदर की गैरत भी जाग गई और शायद मैं भी बहनों की बातों के जाल में फंस गया।
गुस्से में आकर मैंने सारा को आवाज दी और बिना कुछ सुने, बिना कुछ समझे तैश में आकर 3 लफ्ज बोल दिए, तलाक, तलाक, तलाक। ये अल्फाज मेरे मुंह से निकल गए और उसके साथ ही मेरी दुनिया जैसे उजड़ गई। मैंने अगले ही लम्हे पछताया, मगर सब कुछ खत्म हो चुका था, क्योंकि ये सब कुछ सबके सामने हुआ था। 4 गवाहों के सामने मैंने तलाक दी थी और अब वापसी का कोई रास्ता नहीं था। सारा के चेहरे का रंग सफेद हो गया। उसकी आंखों में आंसू नहीं थे, सिर्फ एक खालीपन था, जैसे वो अंदर ही अंदर टूट चुकी हो। वो कुछ कहे बगैर अपने कमरे में गई, वहां से अपना दुपट्टा लेकर चुपचाप बाहर निकल गई। वो अपने माँ बाप के घर चली गई। माँ ने फौरन उसके कमरे की तलाशी ली, उसका सामान अपने कब्जे में ले लिया। अगले ही दिन मेरी बड़ी बहन सफिया की शादी की तारीख तय कर दी गई। जो रिश्ता पहले से आया हुआ था, उसको फौरन हामी भर दी गई और सारा का सारा सामान निकालकर उसके ससुराल भिजवा दिया गया। जेवरात जो सारा के थे, उन्हें बेच दिया गया और उन पैसों से शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। मैं अंदर ही अंदर तड़प रहा था, मगर कुछ ना कह सका। मेरे अंदर एक अजीब सी बेबसी ने डेरा जमा लिया था। माँ का कहना था कि वो लड़की तेरे लायक ही नहीं थी। पहले तुझसे चक्कर चलाया, फिर शादी की और बाद में तेरी बहनों को ताने दिए, बदकिरदार थी। मैं दिल ही दिल में जानता था कि ऐसा कुछ नहीं था। सारा मेरे साथ हमेशा वफा से रही। उसने कभी मेरे साथ बदतमीजी नहीं की। वो मेरे लिए खाना बनाती, मेरा इंतजार करती, मुझसे छोटी छोटी बातों पर मशवरा करती। हमारे आपसी मामलात में कभी कोई मसला नहीं हुआ था, मगर मैं औरतों की आपसी चपकलश का शिकार हो गया था। मेरे दोस्त फराज ने कहा कि औरतों की आपस में कभी नहीं बनती। तूने एक बीवी पाई थी जो समझदार भी थी और वफादार भी। तूने उसको तलाक देकर अपना नुकसान किया है। तलाक तो वो गोली है जो जानबूझ कर दी जाए या गुस्से में, दोनों सूरतों में मार देती है। अब कुछ नहीं हो सकता। मैं खामोश रहा। मेरे पास कहने को कुछ नहीं था। मैं बस सारा कुछ याद करता, उसकी हंसी, उसका चाय बनाना, उसका खामोश बैठकर किताबें पढ़ना, सब कुछ मेरी आंखों के सामने आता। मैं अक्सर रात को जागता और सोचता कि क्या वाकई उसने कभी कुछ गलत किया था, या हम सब ने उस पर जुल्म किया था। दूसरी बहन की शादी भी उसी घिराने में हो रही थी जहां पहली बहन ब्याही गई थी। माँ ने कहा कि एक ही जगह दोनों बेटियां होंगी तो हमें भी आसानी होगी। शादी की तारीख तय हो गई, सबने खुशी खुशी तैयारियां शुरू की। लेकिन मेरे दिल में एक खला था जो हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता ही जा रहा था। शादी के दिन दुल्हन तैयार बैठी थी, सब लोग रुखसती की तैयारी कर रहे थे कि एक बकारन अचानक आकर दरवाजे पर खड़ी हो गई। उसने अपने आप को एक पुरानी काली चादर में लपेटा हुआ था। उसका अंदाज कुछ ऐसा था कि सब चौंक गए। वो दुल्हन के करीब आई और ऊंची आवाज में कहने लगी, तेरा घर भी बर्बाद हो जाएगा जैसे मेरी जिंदगी बर्बाद हुई थी। तेरी बड़ी बहन का घर भी उजड़ेगा। तुम लोगों ने मेरे साथ जो किया, उसकी बद्दुआ तुम्हें खा जाएगी। तुम लोग कभी खुश नहीं रहोगी। उसकी आवाज में एक ऐसी लर्जिश थी जो दिल में उतर गई। सब लोग हैरान थे कि ये औरत कौन है और क्यों ऐसी बातें कर रही है। माँ ने गुस्से में आकर उसे धक्का दिया तो उसके चेहरे से चादर हट गई। सब लोग कुछ ना समझे, मगर मेरे दिल ने फौरन पहचान लिया। वो सारा थी। वही आंखें, वही चेहरा, सिर्फ गम से झुका हुआ और आंसुओं में भीगा हुआ। मैं फौरन उसके पीछे भागा, लेकिन वो भीड़ में गुम हो गई, जैसे जमीन निकल गई हो या आसमान चाट गया हो। मैं उसे रोकना चाहता था, मैं उससे माफी मांगना चाहता था, लेकिन वक्त मेरे हाथों से फिसल चुका था। मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती मेरे गुस्से का वो लम्हा था जिसने न सिर्फ मेरी शादी को बर्बाद किया, बल्कि मेरे दिल का सुकून भी छीन लिया। जब मैंने सारा को इस हालत में देखा तो दिल के अंदर कुछ टूटा था, जैसे जमीर ने थप्पड़ मारा हो। मैंने किसी को नहीं बताया कि वो सारा थी। मैं बस खामोशी से वापस पलट आया, लेकिन दिल बेचैन था, कदम बोझल थे। मैं घर की तरफ बढ़ा तो लग रहा था जैसे हर कदम पे पछतावा मेरे साथ चल रहा है। दिल की हालत कुछ ऐसी थी जैसे कोई अपना ही गुनाह बार बार चीख कर याद दिला रहा हो। मैं घर पहुंचा तो मंजर ही कुछ और था। घर में हलचल खत्म हो चुकी थी। दरवाजे पे सन्नाटा था। मैं समझा कि रुखसती हो चुकी है, सब लोग दुल्हन को लेकर जा चुके हैं।
لیکن جیسے ہی اندر داخل ہوا تو دیکھا میری بہن وہیں کمرے کے کونے میں سمٹی ہوئی بیٹھی تھی، چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا، کپڑے بکھرے ہوئے تھے۔ میں حیران رہ گیا۔ میں نے جلدی سے پوچھا، کیا ہوا؟ تم ابھی تک یہیں ہو؟ بارات کہاں گئی؟ تم ساتھ کیوں نہیں گئی؟ تم تو دلہن بنی بیٹھی تھی۔ اس پر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اٹھ کر سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ اس طرح رو رہی تھی جیسے اس کا سب کچھ چھن چکا ہو۔ میری ماں کمرے کے ایک طرف بیٹھی تھی۔ میں نے ماں سے پوچھا، ماں کیا ہوا؟ تو ماں نے غصے میں کہا، اس کمبخت نے کسی کے ساتھ چکر چلا رکھا تھا اور یہی چکر اس کی زندگی کو لے ڈوبا۔ بارات والے آئے اور رخصتی کے وقت ایک لڑکا وہاں آ گیا۔ اس نے آ کر کچھ پرانی تصویریں دکھا دیں، ایسی تصویریں جو کسی کو بھی زمین میں گاڑ دیں۔ میری بیٹی کی تصویریں اس لڑکے کے ساتھ تھیں۔ ماں کی آواز کانپ رہی تھی اور آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میری ماں نے جیسے ہی یہ بات ختم کی، وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ سب لوگ ماں کو سنبھالنے لگے، لیکن میرے لیے یہ لمحہ قیامت سے کم نہیں تھا۔ میری بہن کی زندگی برباد ہو چکی تھی۔ بارات بغیر رخصتی کے واپس جا چکی تھی، بلکہ اس کا شوہر وہیں کھڑے کھڑے اسے طلاق دے گیا تھا۔ سب مہمانوں کے سامنے رسوائی کا ایک ایسا طوفان اٹھا جو میری بہن کو بہا لے گیا۔ میں خود سن ہو گیا تھا، میرے پاؤں زمین میں دھنس گئے تھے کہ آخر یہ سب کچھ ایک ہی دن میں کیسے ہو گیا۔ ابھی میں ماں کو اسپتال لے کر گیا ہی تھا کہ مجھے اطلاع ملی کہ میری دوسری بہن بھی اپنے سسرال سے واپس آ گئی ہے۔ اس کی شادی کو ابھی 1 مہینہ ہی ہوا تھا، لیکن وہاں سے بھی اسے نکال دیا گیا۔ سسرال والوں کا کہنا تھا کہ اگر ایک بہن بد کردار تھی تو یہ بھی ویسی ہی ہوگی، ہم اس کو واپس نہیں لیں گے۔ انہوں نے طلاق کا لفظ تو نہیں بولا تھا، لیکن ان کا لہجہ طلاق سے بھی سخت تھا۔ میری دونوں بہنیں اجڑ چکی تھیں۔ ایک دن میں ان کے سروں سے سہاگ چھن گیا تھا اور میں صرف دیکھ رہا تھا۔ تیسری بہن جو ان سب حالات سے شدید متاثر تھی، ایک دن سیڑھیوں سے گر گئی، اس کا بازو ٹوٹ گیا۔ اب تینوں بہنیں ایسی حالت میں تھیں کہ ان کی آنکھوں سے امید کا نور بھی غائب ہو چکا تھا، اور میری ماں اسپتال کے بستر پر پڑی تھی، جیسے زندگی سے خالی ہو چکی ہو۔ اور ان سب کے پیچھے مجھے صرف ایک چہرہ دکھائی دیتا تھا، سارا کا۔ وہی سارا جو کبھی میری بیوی تھی، جس نے میں نے بغیر سوچے سمجھے طلاق دے دی تھی، جس کی عزت کا جنازہ میرے گھر میں سے نکالا گیا تھا اور جسے سب کے سامنے رسوا کیا گیا تھا۔ آج وہی سارا بد دعا دے کر گئی تھی اور اس کی بد دعا ہمیں لگ چکی تھی۔ ورنہ ایسا کیسے ہوتا؟ ایک ہی دن میں سب کچھ بکھر جائے، 2 بہنیں اجڑ جائیں، ایک بہن زخمی ہو جائے، ماں اسپتال پہنچ جائے اور میں خود اندر سے ٹوٹ کر رہ جاؤں۔ میرے دوست نے ایک بار کہا تھا کہ عورت کی آہ بہت بڑی ہوتی ہے، جب وہ کسی پر ٹوٹ کر نکلتی ہے تو وہ برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ شاید یہی ہو رہا تھا میرے ساتھ اور میرے خاندان کے ساتھ۔ یہ سارا کی آہ تھی جو ہمیں چاٹ رہی تھی۔ میں اس دن سے پریشان تھا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ میں اسے ڈھونڈوں، اس سے معافی مانگوں، اس کے قدموں میں بیٹھ کر روؤں اور کہوں کہ سارا ہمیں معاف کر دو۔ لیکن جب میں اس کے گھر پہنچا جہاں وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتی تھی، تو پتہ چلا کہ وہ لوگ وہاں سے جا چکے ہیں۔ انہوں نے محلہ چھوڑ دیا ہے۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ کہاں گئے۔ میں وہاں کئی بار گیا، کئی لوگوں سے پوچھا، لیکن ہر بار خالی ہاتھ لوٹا، جیسے وہ زمین میں سما گئی ہو یا آسمانوں کی طرف پرواز کر گئی۔ اب نہ اس کا پتہ تھا، نہ اس کے والدین کا، اور میں ہر دن اس کی یاد میں جلتا رہتا، ہر دن نئے طوفان کا سامنا کرتا، ہر دن اپنی ماں کو اسپتال میں تڑپتا دیکھتا، بہنوں کی آنکھوں میں وہ سوال پڑتا جس کا جواب میرے پاس نہیں تھا۔ سارا نے جاتے جاتے صرف بد دعا نہیں دی تھی، بلکہ ایک آئینہ بھی دکھا دیا تھا کہ ظلم کا انجام کیسا ہوتا ہے۔ وقت گزرنے لگا، 4 مہینے اور گزر گئے، جب ایک دن مجھے سارا بازار میں دکھائی دی۔ اس نے پھر سے کالی چادر اوڑھ رکھی تھی۔ وہ بازار میں سخت گرمی میں کہیں جا رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک شاپر تھا۔ میں دھیرے سے اس کے قریب گیا، لیکن وہ مجھے پہچان گئی اور پھر سے بھاگ اٹھی۔ وہ ایک گلی میں چلی گئی۔ میں نے اسے پکڑنے کی خاطر اس کی چادر پہ ہاتھ ڈالا تو چادر میرے ہاتھ میں آ گئی۔ میں اس کی چادر نہیں کھینچنا چاہتا تھا، لیکن میں اسے روکنا چاہتا تھا، پر جیسے ہی چادر اتری، سامنے کا منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ تو حاملہ تھی، شاید 8 مہینے کی حاملہ۔ کیوں گئے؟
ابھی تک حساب کے مطابق ہماری شادی کو 9 مہینے ہوئے تھے۔ میں نے اسے 4 مہینے پہلے طلاق دی تھی۔ میں حیران رہ گیا، یہ سب کیا ہے؟ میں نے کہا، کس کا بچہ ہے؟ وہ کہنے لگی، یہ تمہارا بچہ ہے، اور کس کا؟ میں نے کہا، پھر تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ وہ کہتی، کیسے بتاتی؟ تم تو اپنی بہنوں کے دیوانے تھے، ان کی باتوں میں آ کے تم نے مجھے طلاق دے دی۔ میں نے تمہیں نہیں بتایا، جب میں ماں بننے والی ہوں۔ میں نے اس سے کہا، اس کا مطلب طلاق نہیں ہوئی؟ کیونکہ حاملہ عورت کو طلاق نہیں ہوتی۔ تم میری بیوی ہو، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، یہ میری اولاد ہے، چلو میرے ساتھ۔ لیکن اس نے میرے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ میں وہیں کھڑا رہا، میری آنکھوں میں نمی تھی، دل عجیب سا ہو چکا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ سارا، یہ بچہ میرا ہے، میری اولاد ہے، اور شریعت کے مطابق طلاق اس حالت میں نہیں ہو سکتی جب عورت حاملہ ہو۔ میں نے جذباتی انداز میں کہا، تم آج بھی میری بیوی ہو، ہمیشہ رہو گی۔ لیکن اس کی آنکھوں میں میرے لیے وہ محبت نہیں تھی جو پہلے تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوف تھا، بے یقینی تھی، دکھ تھا۔ اس نے کہا، جب میں تمہیں بتانا چاہتی تھی، جب میں تمہیں دکھانا چاہتی تھی کہ میرے اندر تمہارا بچہ پل رہا ہے، تمہیں میرے وجود پر یقین نہیں آیا، تمہیں میری زبان پر بھروسہ نہیں آیا، تمہیں اپنی بہنوں کی آنکھوں اور زبانوں پر زیادہ اعتبار تھا۔ تم نے مجھے بغیر صفائی دیے طلاق دے دی، اور جب میں چلی گئی تو تم نے میرے سامان کو بیچ کر اپنی بہنوں کی شادیوں پہ لگا دیا۔ میری زندگی کے سب خواب تم نے مٹی میں ملا دیے۔ اب کیوں آئے ہو؟ اب یہ بچہ تمہیں کیسے اپنا لگ رہا ہے؟ جب میں تمہارے سامنے روئی تھی تب تم نے ایک لفظ نہیں کہا، آج میرے ساتھ چلنے کی بات کر رہے ہو۔ زبیر، تم دیر کر چکے ہو، میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتی۔ میں نے کہا، سارا، میں مانتا ہوں مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں اپنی ماں اور بہنوں کی باتوں میں آ گیا تھا، میں تمہیں کبھی سمجھ ہی نہیں سکا، تمہارے جذبوں کی قدر نہیں کی، میں صرف اپنی مردانگی دکھا رہا تھا، اور اپنے گھر والوں کی عزت بچانے کے چکر میں نے تمہیں چھوڑ دیا۔ لیکن اب میں سمجھ چکا ہوں کہ یہ بچہ ہماری محبت کی نشانی ہے۔ تم کہو تو میں سب کے سامنے اعلان کر دوں کہ تم آج بھی میری بیوی ہو۔ میں مولوی کے پاس چلتا ہوں، قاضی سے فتویٰ لیتا ہوں، اگر تم کہو تو ہم نکاح بھی دوبارہ پڑھ لیتے ہیں، لیکن پلیز مجھے اپنا بچہ دیکھنے دو، اپنی کوکھ سے جنم لیتے اس وجود کو گلے لگانے دو۔ سارا، میری آنکھوں میں آنسو تھے، میری آواز بھرائی ہوئی تھی، میں نے سچ میں اس لمحے خود کو بہت چھوٹا محسوس کیا۔ لیکن سارا نے آنکھیں موڑ لی۔ اس نے کہا، زبیر، تمہیں شاید لگتا ہے کہ ماں بننا آسان ہے، لیکن یہ 9 مہینے جس میں میں نے ہر لمحہ اکیلے جیا، تم ان لمحوں کا عذاب نہیں دے سکتے۔ میں نے تنہا ہر درد سہا، تم تو صرف یہ دیکھ رہے ہو کہ میرے پیٹ میں تمہارا بچہ ہے، لیکن تم یہ نہیں دیکھ رہے کہ یہ پیٹ میری آنکھوں کے آنسوؤں سے بھرا ہوا ہے، میری نیندوں سے محروم ہے، میرے خوف سے لپٹا ہوا ہے۔ تم اب بھی چاہتے ہو کہ میں تمہارے گھر چلوں، اس ماں کے پاس جس نے میرا سارا سامان لوٹ کر اپنی بیٹیوں میں بانٹ دیا، اس بہنوں کے پاس جنہوں نے مجھ پر الزام لگا کر میری زندگی تباہ کر دی؟ زبیر، میرے پاس اب کچھ نہیں ہے دینے کو، نہ دل ہے، نہ اعتماد۔ میں چاہوں بھی تو تمہارے ساتھ نہیں جا سکتی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی، لیکن اس نے اپنے ہاتھ کھینچ لیے اور کہا کہ پلیز میری زندگی سے چلے جاؤ، میرے بچے کو تمہارے غصے والے باپ کی نہیں، تمہارے جیسے نرم دل شوہر کی ضرورت ہے۔ لیکن اب تم ویسا نہیں رہے زبیر، اب تمہارے اندر میری جگہ نہیں رہی۔ بس میری دعا ہے کہ تمہیں میری تکلیف کبھی سمجھ نہ آئے، کیونکہ اگر سمجھ آ گئی تو تم جیتے جی مر جاؤ گے۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ میں وہیں کھڑا رہا جیسے کسی نے مجھے زمین میں گاڑ دیا ہو۔ میری سانسیں رکی کی رکی تھی، میرے اندر جو خواب تھا وہ ٹوٹ کر بکھر چکا تھا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ سارا کے قدموں میں گر کر معافی مانگوں، لیکن میں جانتا تھا کہ الفاظ اب بے معنی ہو چکے تھے۔ میں نے اسے جاتے دیکھا، اس کا پیچھا نہیں کیا۔ میں جانتا تھا وہ پلٹ کر نہیں دیکھے گی، کیونکہ وہ پل جس پہ ہماری محبت کا قافلہ چلا تھا اب وہ پل ہی نہیں رہا، وہ پل ٹوٹ چکا تھا، اور میں اس کے ملبے کے نیچے دب چکا تھا۔ میں نے ہر بار سارا سے معافی مانگنے کی کوشش کی، ہر دن ہر لمحہ میں اس کے قدموں میں گر کر بس یہی کہتا رہا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ 1 مہینہ یوں ہی گزر گیا۔ میرے اندر ایک عجیب سی بے چینی تھی، ایک احساس جرم جو دن رات مجھے کھائے جا رہا تھا۔ میں ہر رات اس کی تصویروں کو دیکھ کر روتا، اپنے فیصلوں پر شرمندہ ہوتا تھا۔ اس کی خاموشی مجھے اندر سے توڑ دیتی تھی۔
پھر ایک دن اللہ نے میری زندگی میں وہ لمحہ واپس لوٹا دیا جس کی امید میں نے تقریباً چھوڑ دی تھی۔ ہسپتال کے دروازے پر جب مجھے خبر ملی کہ سارا نے 2 جڑواں بچوں کو جنم دیا ہے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی، میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے۔ میں ہسپتال کے کمرے میں داخل ہوا، بچوں کو اپنی گود میں لیا تو یوں لگا جیسے میرا دل دوبارہ دھڑکنے لگا ہو۔ میرے بچے، میری اولاد، وہ جن کے لیے میں تڑپ رہا تھا، اب میری باہوں میں تھے۔ سارا خاموشی سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں نے بچوں کو پیار کیا، ان کے ماتھے چومے اور پھر سارا کی طرف دیکھا۔ اس لمحے میرے لبوں پر پھر سے معافی کے الفاظ تھے۔ میں نے کہا، سارا، اگر میری اولاد نے مجھے معاف کر دیا ہے تو کیا تم بھی مجھے معاف نہیں کرو گی؟ میں جانتا ہوں میں نے تمہیں تنہا چھوڑا، تمہیں اس وقت ٹھکرایا جب تمہیں میرے سہارے کی سب سے زیادہ ضرورت تھی، لیکن آج میں تمہارے سامنے صرف ایک شوہر نہیں، ایک باپ بن کر کھڑا ہوں۔ سارا کے والدین نے بھی دیکھا، میں واقعی بدل چکا ہوں۔ ان کی نظریں مجھ پر تھیں، لیکن ان کی خاموشی میں سوال تھے۔ انہوں نے کہا، اگر واقعی اپنی غلطی کا احساس ہے تو تمہیں سارا کو الگ گھر میں رکھنا ہوگا اور وہ سب کچھ اسے دوبارہ دینا ہوگا جو اس کا حق تھا، جو تمہارے ظلم سے چھن گیا۔ میں نے بنا کسی ہچکچاہٹ کے کہا، میں ایسا ہی کروں گا۔ میں اسی محلے میں اپنے پرانے گھر کے بالکل سامنے ایک چھوٹا سا صاف ستھرا گھر لیا۔ وہ میرا نہیں تھا، کرائے کا تھا، لیکن سارا کا اپنا گھر تھا۔ میں نے اپنی تنخواہ اور جمع پونجی نکالی، کچھ دوستوں سے قرض لیا، بینک سے مدد لی، لیکن ایک ایک چیز دوبارہ خریدی، فرنیچر، کپڑے، برتن، ہر وہ چیز جو ایک نئی زندگی شروع کرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ میں نے سارا کا سونا بھی دوبارہ بنوایا، وہی ڈیزائن، وہی خوبصورتی، تاکہ اسے لگے کہ وہ وہی سارا ہے جسے عزت کے ساتھ رخصت کیا جا رہا ہے۔ پھر ایک دن میں سارا کو اس کے میکے سے لے کر آیا، بچوں کے ساتھ، سب کے سامنے مولوی صاحب کو بلایا، دوبارہ نکاح کیا اور اسے نئے گھر لے آیا۔ میں نے کہا، سارا، آج میں تمہیں وہ عزت دے رہا ہوں جو تمہارا حق تھا، جو میں نے پہلے چھین لی تھی۔ آج میں تمہارا شوہر نہیں، تمہارا خدمت گزار بن کر آیا ہوں۔ سارا کی آنکھوں میں وہی پرانی چمک واپس آ گئی تھی، وہی سکون جو میں نے کبھی دیکھا تھا۔ اب ایک نئے سفر پر تھے۔ میں صبح دفتر جاتا، شام کو بچوں کے ساتھ وقت گزارتا، سارا میری دعاؤں کا جواب دیتی، میں اپنی ماں اور بہنوں کا خرچہ دیتا تھا، ان کی ضروریات پوری کرتا تھا، لیکن ان کے معاملات میں دخل اندازی نہیں کرتا تھا، کیونکہ یہی وہ مقام تھا جس پر انہوں نے مجھے لا کر کھڑا کیا تھا۔ میری بہنوں کو ان کے اعمال کا نتیجہ مل چکا تھا۔ ایک کی شادی ٹوٹ گئی، دوسری کو سسرال سے نکال دیا گیا، تیسری سیڑھیوں سے گر کر زخمی ہو گئی، ماں اسپتال میں تھی، لیکن اب میں جان چکا تھا ہر کسی کو بچانے کے چکر میں اگر اپنا گھر برباد ہو جائے تو کچھ نہیں بچتا۔ ماں اب بھی ناراض رہتی تھی، سارا سے بات نہیں کرتی، کبھی کبھی کچھ تلخ جملے بھی کہہ دیتی تھی، لیکن میں خاموش رہتا تھا، کیونکہ اب میں اپنے فیصلے خود کرتا۔ سارا کا دل صاف تھا، وہ میری ماں سے کبھی شکایت نہیں کرتی تھی، نہ ان کی باتوں کا جواب دیتی تھی۔ وہ بس اپنے بچوں، اپنے گھر اور میرے ساتھ جڑی زندگی کو سنوارنے میں مصروف رہتی تھی۔ وہ ماں بن کر اور بھی حسین لگنے لگی تھی۔ اس کی گود میں بیٹی ہوتی تو میں گھنٹوں سے دیکھتا رہتا، وہ لمحے میری دنیا بن گئے تھے۔ نہ